नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो क्या कहता है इस्लाम। में हूं पिनाज त्यागी और लगातार हमारी कोशिश होती है कि इस्लाम से जुड़े हुए मुद्दों को हम आपके सामने लाएं। जो विरोधाभासी आवाज़ उठती हैं, जो विवाद आते हैं, वो सामने लाएं और ये जानने की कोशिश करें इस्लाम के जानकारों के जरिए कि कुरान या हदीस जो है उनको लेकर क्या कुछ कहती हैं, कुरान की आयतें उनको लेकर क्या कुछ लिखी गई हैं। आइए इसी कड़ी में आज बात करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं लव जिहाद या इंटर रिलीजियस मैरिज की बात जो होती है, तो उसमें कि अगर आपको किसी मुसलमान से शादी, अगर किसी मुसलमान ने किसी हिंदू से शादी की, तो जब तक धर्म परिवर्तन नहीं कराएगा इस हिंदू का, तब तक वो निकाह नहीं माना जाएगा, वो नाजायज़ रिश्ता रहेगा। क्या वाकई में अगर किसी मुसलमान को किसी गैर मुसलमान से शादी करनी है, निकाह करना है, तो धर्म परिवर्तन करा के ही वो निकाह जायज़ हो सकता है? यही समझने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ आज खास मेहमान इस वक्त जुड़ चुके हैं। हमारे साथ एक्स मुस्लिम सचवाला साहब इस वक्त जुड़े हुए हैं और हमारे साथ MANUU के पूर्व चांसलर जो हैं फिरोज़ अहमद बख्श साहब भी इस वक्त जुड़ चुके हैं। सबसे पहले फिरोज़ अहमद बख्श साहब, मैं आपसे समझना चाहूँगी, क्या ऐसा लिखा है कि अहले किताब के अलहदा किसी भी धर्म के व्यक्ति से, चाहे वो लड़का हो या लड़की, अगर किसी मुसलमान ने शादी की, तो अगर उसने धर्म परिवर्तन नहीं कराया तो वो शादी, वो निकाह जायज़ नहीं है इस्लाम की नज़र में? देखिए, ऐसा है पिनाज जी, आपने अंग्रेजी की एक इडियम है, एक मुहावरा है, आपने सुना होगा, एवरीथिंग इज फेयर इन लव एंड वॉर। तो हैविंग सेड दैट, मैं कहना चाहूँगा, देखिए, जब दो लोगों को एक दूसरे से मोहब्बत हो जाती है, मुस्लिम मुस्लिम है, कोई समस्या नहीं है, हिंदू हिंदू है, समस्या नहीं है, क्रिश्चियन क्रिश्चियन है, सिख सिख है, कोई समस्या नहीं है। लेकिन जब ये अंतर धर्म हो जाता है मामला, अब दिल का मामला ऐसी होता है, मतलब कहीं भी किसी से मोहब्बत हो जाए और फिर वो परवान चढ़ जाए, तो फिर मान लीजिए किसी हिंदू लड़की और मुस्लिम लड़के में हो जाए, या मुस्लिम लड़की हिंदू लड़के में हो जाए, तो ये जब ये चीज़ हो जाती है, जब मोहब्बत हो जाती है, फिर ये दोनों अफराद एक दूसरे के ऊपर अपनी ज़िंदगी निछावर करने की कसम खाते हैं, कस्में खाते हैं और कहते हैं कि अभी हम आपके बगैर कुरान नहीं क्या रह कहता सकते। है, हदीस क्या कहती हैं? मैं उस पे आ रहा हूँ। जो मोहब्बत है वो तो ठीक है, मोहब्बत के लिए मरना मिटना, 7 जन्म का साथ, और मोहब्बतें तमाम सरहद को भी नहीं मानती हैं, वो सब जानते हैं। मोहब्बत को लेकर ना जाने क्या कुछ लिखा गया है, लेकिन मैं स्पेसिफिकली जानना चाहती हूँ कि कुरान और हदीसें क्या कहती हैं। देखिए, उसी में आ रहा हूँ मैं। देखिए, कुरान और हदीस के ताल्लुक से उसमें ये ज़रूर तहरीर किया गया है कि मान लीजिए अगर एक मुसलमान किसी हिंदू से शादी करता है, कोई भी लड़का हो या लड़की हो, तो अकॉर्डिंग टू जो हदीस है उसे कहा जाता है मुर्तिद। मुर्तिद का मतलब ये होता है कि आपने अपने मजहब में शादी ना करके दूसरे मजहब में शादी कर ली। तो ये एक मतलब आप समझ लीजिए कि ये एक मजहबी स्टैंड तो ये है। मतलब मुर्तिद का मतलब है कि वो आदमी, यानी कि अब हो सकता है इस्लाम से खारिज हो गया हो सकता है कि ये मामला अल्लाह के ऊपर है, अल्लाह उसे माफ़ कर दे, वो अलग चीज़ है। तो ये हदीस का मसला है और इस्लाम का मसला ये है, जो आपने मुझसे डायरेक्ट पूछा, मैंने डायरेक्ट आपको जवाब दिया। लेकिन ये कहने के बाद मैं ये आपको बता दूं, मुझे थोड़ा 10 सेकंड और जी। दीजिएगा बिना साहिबा। हो जाता है, ऐसी शादियां हो जाती हैं। जब हो जाती हैं, उसमें मैं समझता हूँ कि अगर लड़का मुसलमान है, लड़की हिंदू है, तो लड़की पे जबरन जोर नहीं डालना चाहिए। कुरान में ये भी लिखा है उसको मुसलमान बनाने के लिए, क्यों कुरान में लिखा है ला इकराहा फिद्दीन, दीन के मामले में कोई जबरदस्ती नहीं। आपने शादी कर ली, वो लेकिन हिंदू मुस्लिम है। लॉ के हिसाब से अगर आपने एक हिंदू लड़की से शादी कर ली, तो उसके बाद ना तो उसकी औलाद जायज़ होगी। अगर आपने निकाह तो कर लिया लेकिन आपने धर्म परिवर्तन नहीं किया उस हिंदू लड़की ने, तो ना तो उसकी औलाद जायज़ होगी, ना उसकी औलाद को मुस्लिम लॉ के हिसाब से संपत्ति में हक मिलेगा, और ना ही उसका निकाह जो है वो जायज़ ठहराया जाएगा, कम से कम इस्लाम की नज़र में, मुस्लिम लॉ की नज़र ये में। इंटरप्रिटेशन का मामला है, बिना साहब, नहीं सर, मैं इंटरप्रिटेशन का मुस्लिम लॉज मामला की है। बात कर रही हूँ, मैं इंटरप्रिटेशन नहीं मैं पूछ रही हूँ मुस्लिम लॉ आप। की हाँ, मुस्लिम लॉज की भी कई इंटरप्रिटेशंस होती हैं। जैसे मैंने आपको कहा, दीन के मामले में कोई कोई जबरदस्ती नहीं, आप कन्वर्ट नहीं कर सकते। वो लड़की आती है, वो अपने हिंदू ट्रेडिशन को फॉलो करती है, आपका उससे गोश्त खाओ नहीं खाती, अंडा खाओ नहीं नहीं नहीं, खाती। मैं वो नहीं तो कह रही हूँ, मैं कह रही हूँ कि उसके हाँ, बच्चों को संपत्ति में हक मिलेगा। और मैं यहाँ पर सिर्फ हिंदुस्तान की बात नहीं कर रही हूँ, अगर हम दुनिया के किसी भी मुल्क में चले जाएं। पूरी दुनिया की बात कर रहे हैं। हाँ, और मैं यहाँ पर स्पेसिफिकली ये नहीं कह रही हूँ कि भाई वहाँ के कानून क्या कहते हैं। कानून तो सबको, कानून तो ये देखता है नहीं, कानून तो सिर्फ, कानून की नज़र में हम सिर्फ इंसान हैं, ठीक है।
हमारी जात पात धर्म रंग भेद कुछ नहीं है। लेकिन मैं इस्लाम की नज़र की बात कर रही हूँ, उसकी नज़र में क्या वो नहीं निकाह ऐसा ऐसा जायज़ कुछ नहीं है। कहलाएगा? देखिए ऐसा है, ऐसा कुछ नहीं है। फिर मैं आपसे कहूंगा, जो कट्टर तबका है वही कहता है कि अगर इस तरह की शादी हो गई, कन्वर्जन नहीं हुआ, मतलब मान ली कुरान या हो गया हदीस तो में कहीं नहीं अगर लिखा है नहीं कि हुआ, कन्वर्जन कराना ज़रूरी है। सुनिए, अगर कन्वर्जन नहीं हुआ तो ये कहना गलत है कि उनकी औलाद जो है वो जायज नहीं है। बिल्कुल गलत है, बिल्कुल जायज है। और रही बात संपत्ति बांटने, संपत्ति देने की, मैं समझता हूँ संपत्ति भी दी जा सकती है, क्योंकि ये कट्टरता, ठीक है सचवाला साहब, कट्टरता जो है ना, यानी कट्टरता कुरान, चलती नहीं फिरोज है। अहमद बख्श कोई साहब भी कह रहे हैं मजहब कि हो, ठीक है कोई भी वो बात मजहब अलग हो, है। देखिए चलता इस्लाम क्या हो है कोई चलता भी हो, नहीं है, मैं कट्टरता लिखित नहीं की बात कर चलती। रही हूँ ताकि एक बार क्लैरिटी हो जाए कि लिखा क्या है। उसमें मॉडिफिकेशन जो है, ठीक है आप बहुत लिबरल हैं, आप मान सकते हैं, कोई और नहीं माने, इसलिए मैं चाहती हूँ कि जो लिखित है उस पर हम फोकस करें। सचवाला साहब, अगर एक हिंदू लड़की से एक मुसलमान शादी करता है, निकाह करता है, और उस लड़की का धर्म परिवर्तन नहीं होता है, क्या वो निकाह जायज़ है कुरान और हदीस की नज़र में? अगर नहीं तो भी आप कुरान हदीस का हवाला दें बाकायदा, और हाँ तो भी। जी मैं हवाला दूंगा। मेरा वीडियो नजर नहीं आ रहा मुझे बिल्कुल भी, जी हमें तो आपका कोई नजर आ चीज रहा जो है है। मुझे आज दिखाई नहीं आपने दे। ब्लू और अच्छा व्हाइट कलर ठीक की है, शर्ट पहनी है और कैप लगाई हुई है, हमें बिल्कुल अच्छा आप नजर आ रहे हैं। ठीक है, अच्छा ठीक है। मैं जो है हमारे मोहतरम फेरोज बख्श साहब ने जो कुछ फरमाया, कुरान इसके बिल्कुल खिलाफ है, टोटली खिलाफ है, 100% खिलाफ है। मैं कुरान का हवाला दूंगा। कुरान की सूरा बकरा यानी सूरत नंबर 2 और उसकी आयत नंबर 221 में ये लिखा है, वला तंकिहुल मुशरिकाति हत्ता युमिन वला अमतुम मुमिनतुन खैरुम मिन मुशरिकतिन वलौ अअजबतकुम वला तुंकिहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनु वला अब्दुम मुमिनुन खैरुम मिन मुशरिकिन वलौ अअजबकुम। ये बात कुरान में बिल्कुल क्लैरिटी के साथ आई है कि जो कोई मुशरिक या मुशरिका यानी हिंदू लड़की या हिंदू लड़का अगर किसी मुसलमान लड़का या लड़की से शादी करें तो पहले हिंदू लड़की या लड़के को पहले मोमिन बनाया जाए, पहले मोमिन बनाया जाए। जब तक वो मोमिन नहीं बनती, जब तक वो ईमान नहीं लाती, उसकी शादी उसके साथ नहीं हो सकती, नहीं हो सकती। ये अकॉर्डिंग टू कुरान है, ये बिल्कुल क्लियर अल्फाज के साथ। अब जिस तरह से हमारे मोहतरम ने फरमाया कि ये दिल का मामला है, नहीं मोहतरम, ये कुरान असल में दिल का मामले की बात नहीं करता, कुरान ईमान का मामला है। कुरान में ईमान की बात की गई है। मोमिन का मामला, मोमिन का ताल्लुक ईमान से होता है, दिल से नहीं होता। आपने जो कुछ फरमाया वो टोटली जो है कुरान के अगेंस्ट है, टोटली। जी जी यानी जी फिरोज साहब सचवाला आपने साहब, सुना। जी जी हाँ, एक जी मैं बात मुझे याद आ रही है सचवाला साहब। आज मुझे बड़ी खुशी है आपकी सारी बात सुन के, कि आपने बहुत ही कुरान को मतलब हिफ्ज भी किया है, उसको बहुत अच्छे से समझा है, उसको उसको जाना है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आज आप जैसे बहस करवाती हैं पिनास के, एक तरफ मुस्लिम कट्टर मुस्लिम स्कॉलर जो होते हैं, या बहुत ही घुटे हुए मुस्लिम स्कॉलर्स होते हैं, लफ्ज कट्टर नहीं इस्तेमाल करना चाहूंगा। एक तरफ मैं, मुझे आप लिबरल कहती हैं, जो कह लीजिए, वो सब सराखों पे आपका हुक्म है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि आज आप बिल्कुल एक ना बहुत ही घुटे हुए मुस्लिम स्कॉलर की तरह बोल रहे हैं, और आप वापस इस्लाम के अंदर आ गए हैं। आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। सचवाला साहब, आप नहीं इस्लाम के जनाब अंदर यार, आ ये गए, क्या इस्लाम बोल के रहे हैं? मेरी अंदर और समझ में बाहर नहीं की आई बात बात। नहीं है, मैं वो कह रहा हूं जो कुरान के अंदर है। एग्जैक्टली कुरान के मतन में, कुरान के टेक्स्ट में जो है, मैं वो बात दुनिया को बता रहा हूं। कुरान इस मामले में बिल्कुल स्पेसिफिक है। कुरान की बात या किसी मोमिन की बात का ताल्लुक दिल से नहीं होता बल्कि ईमान से होता है, यही मैंने कहा है। कुरान तो किताब ठीक है, के हिसाब से, इस्लाम जो है वो किताब के हिसाब से चलता है, कुरान के हिसाब से चलता है, उसमें जो कुछ एग्जैक्टली लिखा है तो एग्जैक्टली उसके बिल्कुल। हिसाब से चलता है, उसका एक अपना एक अलग कानून है। मुझे एक बात बताइए यहाँ पर सचवाला साहब, कि अगर एक हिंदू लड़की से शादी हो जाती है तो उसकी जो औलाद होती हैं, उसने धर्म परिवर्तन नहीं किया, तो क्या उन औलादों को मुस्लिम लॉ के मुताबिक हक मिलेगा संपत्ति में, पुश्तैनी जायदाद में? नहीं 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 मिलेगा, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। क्योंकि वो पहली बात तो ये शादी ही नहीं है, पहली बात तो ये निकाह करार ही नहीं पाएगा जब तक वो ईमान नहीं लाएगी। वो उसका निकाह निकाह नहीं कहलाएगा, वो निकाह में काउंट नहीं होगा। जब काउंट नहीं होगा तो एक हिसाब से वो जिना है, वो एडल्ट्री है, वो एडल्ट्री है।
جب تک یعنی قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ جو ہے ولا، دیکھیے یہاں پر بات بالکل کلیئر ہے، ولا تنکحوا المشرکات حتی یؤمنن، کسی بھی مشرکہ سے، کسی ہندو لڑکی سے اس وقت تک شادی نہ کرو، اس وقت تک نکاح نہ کرو جب تک وہ ایمان نہ لالے، جب تک وہ اسلام کے دائرے میں داخل نہ ہو جائے۔ یہ اس معاملے میں قرآن بالکل اسپیسیفک ہے، کسی کو ذرہ برابر ڈاؤٹ نہیں ہونا چاہیے، بالکل نہیں۔ فیروز صاحب، تو آپ تو کہہ رہے تھے کہ نہیں، اس کو حق ملے گا، بالکل ملنا چاہیے اور ملے گا مسلم لاز کے مطابق۔ سچوالا صاحب انکار کر رہے ہیں، آپ کچھ ریفرنس دینا چاہیں گے؟ نہیں، میں انکار نہیں کر رہا ہوں، قرآن انکار کر رہا ہے، قرآن انکار قرآن کی بات کر رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، سوری۔ دیکھیے ایسا ہے، سچوالا صاحب کا ایک اپنا ایک پوائنٹ آف ویو ہے، ٹھیک ہے، ہم تو ہر ایک کے پوائنٹ آف ویو کا ریسپیکٹ اینڈ ریگارڈ کرتے ہیں۔ دیکھیے کیا ہے، میں آپ کو بتاؤں، ایسا ہے، میں اگزامپل نہیں دینا چاہوں گا، لیکن ہاں اگر ایک بڑی فیملی ہے، نام لے دوں تو کوئی اس میں میں نہیں سمجھتا کوئی بری بات ہے۔ اب جیسے امجد علی خان ہے، امجد علی خان جو ہیں انہوں نے ایک غیر مسلم صاحبہ سے شادی کی، ٹھیک ہے، ان کی مرضی ہو گئی۔ ان کے جو بچے ہیں، ٹھیک ہے، جو دونوں بچے ہیں ان کے نام بھی مسلم نام ہے، اور وہ باقاعدہ مسلم مطلب جو بھی مسلم ٹریڈیشن ہے اس کے حساب سے وہ رہتے ہیں، جب نماز پڑھنی ہوتی ہے نماز پڑھتے ہیں، اس طرح سے وہ رہتے ہیں۔ تو دیکھیے ایسا ہے سچوالا صاحب، آپ نے اپنی بات کہی، اسلام اتنا سخت اور کرخت نہیں ہے۔ مسئلہ وہی ہو جاتا ہے جب مولوی زور زور سے کہتے ہیں ارے یہ سنو، اگر تم نے ایسا کیا تو تم جلتے ہوئے تیل میں ابالے جاؤ گے، ٹھیک ہے، تمہارے جسم کے حصے جلائے جائیں گے، ان میں جو ہے نمک اور وہ مرچیں چھڑکی جائیں گی۔ دیکھیے ایک سائیڈ آپ کہہ سکتے ہیں ڈرانے کے لیے لوگ بات کرتے ہیں، لیکن اسلام ایک رحم کا مذہب ہے۔ اللہ بے تحاشا رحیم اور کریم ہے، بے تحاشا رحم کرنے والا ہے۔ اور آپ تو خیر اتنے، مجھے پتہ نہیں آپ نے اسلام کب چھوڑا، آپ مطلب اس غیر اسلامی راستے پہ کیوں چلے گئے، میں یہ تو نہیں کہوں گا آپ کو بھٹک گئے، لیکن میں آپ سے یہی کہوں گا کہ جو چیزیں شاید آپ کے ساتھ پیش آئیں تو ہو سکتا ہے ہم ایک ساتھ بیٹھیں، میں آپ کی بات سمجھوں ٹھیک ہے، لیکن اور میں آپ کو واپس اسلام میں لے آؤں۔ آپ مجھے کسی قرآن کی آیت کا یا کسی حدیث کا حوالہ دے کے بتا سکتے ہیں جہاں پر یہ کہا گیا ہو کہ ہاں دوسرے دھرم میں شادی کرنا گناہ نہیں ہے، غلط نہیں ہے اور دھرم پریورتن نہیں کرانے کی ضرورت ہے، وہ نکاح بھی جائز ہوگا؟ جیسے کہ سچوالا صاحب نے حوالہ دیا ایک آیت کا، انہوں نے باقاعدہ پڑھ کر سنائی قرآن کی وہ آیت، آپ مجھے کچھ ایسا ریفرنس دے سکتے ہیں تاکہ جو درشک ہمیں دیکھ رہے ہیں انہیں آپ کی بات میں بھی دم نظر آئے؟ دیکھیے ایسا ہے، اس میں حدیث یا قرآن سے اس طرح کا کوئی جو ریفرنس ہے آپ ان سے مانگ رہی ہیں۔ سچوالا صاحب نے اپنی بات کہہ دی، ان کا نام ہی سچوالا ہے، انہوں نے سچ بات کہہ دی، ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہ سب ٹھیک ہے، قرآن اپنی جگہ منظم ہے، ایک جگہ ہے قرآن میں ایک بھی آیت ایسی مطلب آپ اس کو بدل نہیں سکتے، آپ کہیں جی ایسا نہیں ہے تو ایک ایسی آیت ڈال دیجئے۔ قرآن بالکل پکا ہے، اس میں یعنی ایک قرآن میں، زیر اچھا زبر ایک اور سیکنڈ پیش نہیں دیکھیں، ہٹایا جا سکتا، تو وہ اس جب کا تک مطلب یہ فیروز دنیا صاحب، قائم ہے ویسے ہی رہے گا۔ ٹھیک ہے فیروز صاحب، بالکل ہٹنا بھی نہیں چاہیے، ایک بالکل ایک ہولی اسکرپچر ہے، اس کا پورا سمان ہے۔ میں کہہ رہی ہوں یعنی کہ قرآن میں واقعی میں یہ لکھا ہوا ہے کہ اگر آپ کسی دوسرے دھرم کے لڑکے لڑکی سے شادی کرو گے، چاہے پھر وہ ہندو ہو، سکھ ہو یا کوئی دوسرا دھرم ہو، تو آپ کو اس کا دھرم پریورتن کرانا ہے، نہیں تو وہ نکاح جائز نہیں ہے۔ یہ قرآن میں لکھا ہے، یہ بات تو آپ بھی مانتے ہیں نا؟ نہیں دیکھیے یہ جو آپ بات کہہ رہی ہیں اور جو سچوالا صاحب کہہ رہے ہیں، یہ تو آپ نے قرآن سے اس میں اس کو پڑھ کے بتایا ہے، ٹھیک ہے، نہیں قرآن تو دیکھیں، اپنی مجھے جگہ نالج قائم نہیں ہے، میں نے بالکل تو ہے۔ سچوالا صاحب نے جو کہا وہ آپ کے سامنے رکھا، آپ کی نظر میں بھی کیا ایسا ہے؟ دیکھیں آگے چل کے ہم کیسا بیہیو کرتے ہیں وہ علیحدہ بات ہو جاتی ہے۔ نہیں دیکھیے ایسا ہے، میری بات سنیے، آپ نے جو بات کہی ہے، قرآن کا حوالہ دیا ہے آپ نے، سچوالا صاحب، سچوالا نے صحیح، کیونکہ وہ تو ایک بہت ہی پکے مسلمان رہے ہیں ساری عمر، جب تک کہ وہ مسلم رہے ہیں، ان کا حوالہ بالکل ٹھیک ہے۔ دیکھیے اسلام جو ہے لیٹسٹ ریلیجن ہے، موسٹ ماڈرنائز ریلیجن ہے، سائنٹیفک ریلیجن ہے، ٹھیک ہے۔ مسئلہ جب ہو جاتا ہے جب آپ یا سچوالا صاحبان، آپ لوگ، آپ ٹھیک ہے ایئر مارک کر کے پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے، قرآن میں لکھا ہوا ہے، قرآن میں وہ 24 آیتیں بھی ہیں جن میں یہ کہا گیا ہے کہ اگر سامنے والا اسلام کو قبول نہ کرے تو اس کی گردن اتار دو، اگر قبول کر لے تو اس کو بخش دو۔ یہ ساری چیزیں اپنی جگہ ہیں، لیکن میں یہ کہتا ہوں پریکٹیکلی کتنے اس ٹھیک کو ہے، لوگ اپناتے ہیں۔ لفظ کافر ہے،
آج تک میرے خیال سے سچوالا صاحب جب مسلمان ہوں گے یا میں ہوں، ہم نے کبھی بھی لفظ کافر کسی کے لیے استعمال نہیں کیا، کیونکہ لفظ کافر کا تو مطلب یہ ہے جس کا کوئی خدا نہ ہو، جس کا اسکرپچر نہ ہو، اور ایٹ دا سیم ٹائم وہی جو میں نے پچھلی بار بات کہی تھی، اور جو ٹھیک ہے، ایتھیسٹ ہے، ایگنوسٹک ہے، وہ بھی کافر نہیں ہے۔ تو ٹھیک اس ہے۔ طرح سے ہمیں اس کو ایک لبرلی لینا ہے، اس کو ہمیں ایک سچوالا وائٹر صاحب، کتنے ہورائزن لوگ پہ لینا واقعی میں ہے۔ لبرلی لے پاتے ہیں؟ کیونکہ جب ہم دیکھتے ہیں آئے دن فساد اور جب اس طرح کے معاملے ہوتے ہیں، واقعی میں کیا اس چیز کو لبرلی لیا جا سکتا ہے؟ کیا اس کی اجازت قرآن یا حدیثیں دیتی ہیں؟ کیا اتنی گنجائش ہے کہ بھائی وقت کے ساتھ عشق کے آگے، محبت کے آگے تھوڑے موڈیفیکیشن ہو جائیں یا تھوڑی بیچ کا راستہ نکل جائے؟ نہیں بالکل نہیں۔ دیکھیے محترم، اب بات یہ ہے، ہمارے فیروز بخش صاحب بہت ہی اچھے انسان ہیں، نہایت عمدہ انسان ہیں، میں ان کی قدر کروں گا، اور انہوں نے جو حوالہ دیا جناب امجد علی خان صاحب کی، میں ان کی بھی عزت کرتا ہوں، وہ بھی اچھے انسان ہیں، مگر اسلام کا تعلق قرآن سے ہے، یہ ان حضرات سے نہیں ہے، ان حضرات کی انٹرپریٹیشن سے نہیں ہے۔ قرآن اس معاملے میں بالکل اسپیسیفک ہے، کوئی جو ہے اس میں ایمبیگویٹ نہیں ہے، بالکل کلیئر کٹ بات کر رہا ہے کہ کوئی مسلمان لڑکا یا لڑکی کسی ہندو، کسی مشرک، کسی کافر سے اس وقت تک شادی نہیں کر سکتے جب تک وہ لوگ ایمان نہ لائیں، جب تک وہ اسلام قبول نہ کریں۔ اس معاملے میں قرآن بالکل کلیئر ہے۔ میں قرآن کی بات کر رہا ہوں، میں کوئی کہانیاں نہیں سنا رہا ہوں، میں قرآن کے ٹیکسٹ کی بات کر رہا ہوں۔ اس پر پوری دنیا کے مسلمان متفق ہیں کہ قرآن کیا کہتا ہے، وہی بات فائنل جو ہے اٹل ہے، اور جو ہے لوگوں کی اپنی اپنی سوچ ٹھیک ہے، ان کی سوچ ہو سکتی ہے، مگر وہ اسلامی سوچ نہیں ہے، مگر وہ جو ہے قرآنی سوچ نہیں ہے، بالکل نہیں۔ جی سچوالا صاحب، ایک اور چیز آپ سے یہاں سمجھنا چاہیں گے، کیا جو دوسرے دھرم ہیں، ہندو دھرم کے لیے تو ٹھیک ہے آپ نے کہہ دیا کہ دھرم پریورتن کرانا ضروری ہے، لیکن جو اہل خطاب ہیں جیسے عیسائی دھرم ہو گیا یا جو دوسرے دھرم ہیں جہاں پر خطاب سے فالو ہوتا ہے ریلیجن، کیا وہاں پر بھی دھرم پریورتن ضروری ہے یا وہاں شادی الاؤڈ ہے؟ دیکھیے قرآن کے مطابق تو عیسائی بھی مشرک ہیں، کیونکہ وہ عیسیٰ ابن مریم کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں، پہلی بات تو اس اعتبار سے وہ بھی کافر ہیں، وہ بھی مشرک ہیں۔ البتہ یہودی جو ہیں ان کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے ان کی لڑکی کو تو لیا جا سکتا ہے لیکن ان کے لڑکے کو نہیں لیا جا سکتا۔ ایسا کیوں؟ آپ سمجھ رہے ہیں؟ یہ اس لیے کہ جو ہے لڑکی جب جو ہے مسلمانوں کے پاس آئے گی تو مسلمانوں کا جو ہے جو سوچ ہے وہ اس پر حاوی آ جائے گی۔ آپ سمجھ رہے ہیں بات کو؟ مطلب کہ لڑکی کو، یعنی کسی یہودی یا کسی عیسائی کی لڑکی کو گھر میں لایا جا سکتا ہے، اس کو جو ہے اس کے ساتھ شادی کر کے، اس میں مگر دھرم اپنے پریورتن لڑکے ضروری کو نہیں وہاں ہے۔ نہیں دیا جا سکتا۔ عیسائی اور یہودی کی لڑکی اگر آپ لے کر آتے ہیں تو دھرم پریورتن کی ضرورت نہیں ان کو اہل کتاب کہا گیا ہے، اس اعتبار سے جو ہے وہ ان کے لیے یہ آپشن ہے، مگر اس میں بھی لڑکی کے لیے ہے، لڑکے کے لیے نہیں ہے۔ ٹھیک ہے، لیکن جو ہندو ہیں وہ قرآن کے مطابق مشرک ہیں، کافر ہیں، ان کے لیے قرآن کا یہ حکم بالکل اٹل ہے، اس میں کوئی جو ہے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے، کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے۔ فیروز بخش صاحب اور سچوالا صاحب، آپ ہمارے ساتھ اس شو میں آئے اور آپ نے اپنی جو وچار ہیں، جو اسلام کی جانکاری ہے، اس معرفت ہمارے اس مہتوپورن سوال کا، کیونکہ آج کے وقت میں ہم دیکھتے ہیں ہندو مسلمز، ہندو سکھ یا سکھ مسلم، بہت سارے ایسے انٹر ریلیجس وواہ ہو رہے ہیں، تو ان کو لے کر قرآن حدیثیں کیا کہتی ہیں؟ کیا کسی ہندو لڑکی سے شادی کرنے کے لیے، نکاح کرنے کے لیے دھرم پریورتن ضروری ہے؟ اس پر ہم نے آپ کی رائے قرآن حدیثوں میں کیا لکھا ہے جاننے کی کوشش کی۔ آج کے شو میں فی الحال کے لیے اتنا ہے۔